अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। कुरान की सेट डे 10 में मैं आप सबका इस्तकबाल करती हूँ। अल्हम्दुलिल्लाह जुज़ 9 हम सूरह अल अनफाल पर एंड करे थे, जहाँ पर हम जंग बदर का डिस्कशन देख रहे थे, और वही अब ये जुज़ में कंटिन्यू होगा। आयत नंबर 41 से ये सूरह के एंड तक, यानी कि आयत नंबर 75 तक हम कंटिन्यूसली जंग बदर का डिस्कशन ही देखेंगे। और आयत नंबर 41 से ये जुज़ शुरू होता है, जिसमें अल्लाह ताला माल गनीमत की डिस्ट्रीब्यूशन का तरीका बता रहे हैं। माल गनीमत क्या होता है? वो माल जो हमको वॉर में हासिल होता है उसको माल गनीमत कहते हैं। फिर आयत नंबर 45 से 47 तक अल्लाह ताला लिस्ट ऑफ इंस्ट्रक्शंस देते हैं कि कम लोग होने के बावजूद अगर तुम जीतना चाहते हो और अल्लाह की मदद हासिल करना चाहते हो तो तुम्हारे अंदर ये क्वालिटीज होनी चाहिए। फर्स्ट, इस्तिकामत से रहना है, यानी कि बी फर्म। सेकंड, अल्लाह ताला का जिक्र कसरत से करने का है। थर्ड, अल्लाह और अल्लाह के रसूल की इताअत करना है, यानी कि ओबीडियंट रहना है। फोर्थ, आपस में इख्तिलाफ नहीं करेंगे, झगड़ा नहीं करेंगे, अवॉइड कॉन्फ्लिक्ट। फिफ्थ क्वालिटी सबर करना है। और सिक्स्थ, प्राइड और शो ऑफ से दूर रहना है। फिर अल्लाह ताला आयत नंबर 65 में फरमाते हैं कि अगर तुम सबर करोगे तो तुम्हारा एक शख्स 10 लोगों पर भारी रहेगा, यानी कि एक शख्स 10 लोगों का मुकाबला कर सकता है। सूरह की कंक्लूजन में अल्लाह ताला कैदियों के, यानी कि वॉर प्रिजनर्स और फिदिये के अहकामात बताते हैं। सूरह के एंड में आयत नंबर 72 से 75 में अल्लाह ताला अपने ईमान को हिजरत करके प्रूफ करने का हुक्म दे रहे हैं। इसके साथ हमारा सूरह अनफाल खत्म। अब हम बढ़ते हैं सूरह अत-तौबा की तरफ, जिसका मतलब है दी रिपेंटेंस। ये सूरह की खासियत ये है कि ये बगैर बिस्मिल्लाह के शुरू होती है और इसके अंदर तौबा की दावत दी जा रही है मुशरिकीन, काफिर और मुनाफिकीन के लिए। और इस सूरह में हम जंग तबूक का और मुनाफिकीन का बहुत ज्यादा जिक्र देखेंगे। ये सूरह शुरू होता है बरात, यानी कि ऐलान और डिक्लेरेशन के साथ कि आज के बाद तमाम एग्रीमेंट जो मुशरिकीन और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दरमियान थी वो खत्म हो गई और 4 महीने की अल्लाह ताला मोहलत दे रहे हैं कि अभी भी वक्त है, तौबा कर लो। और आगे अल्लाह ताला फरमाते हैं कि जो आइडल वर्शिपर्स है, जो शिर्क करने वाले हैं, ये इतना गंदा काम है कि वो काबे के करीब भी ना आए, ना हज करे और ना वो काबे के गार्डियन बन सकते हैं। आयत नंबर 17 में अल्लाह ताला फरमाते हैं कि उनके आमाल सब बर्बाद है क्योंकि उन्होंने शिर्क करते हैं और उनके लिए जहन्नम की आग है। और आयत नंबर 23-24 में अल्लाह ताला फरमाते हैं कि जो मोमिन बंदा होता है उसके लिए पूरी दुनिया में सबसे ज्यादा फेवरेट चीज, सबसे ज्यादा बिलव्ड चीज जो होती है वो क्या होती है? अल्लाह ताला होते हैं, अल्लाह का रसूल यानी कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम होते हैं। और अल्लाह ताला की राह में मेहनत करना, स्ट्रगल करना, जिहाद करना सबसे ज्यादा फेवरेट होता है। फिर आयत नंबर 25 में अल्लाह ताला अपनी ब्लेसिंग याद दिलाते हैं कि जब जंगे हुनैन के दिन, जब तुम्हारा अपनी मेजॉरिटी पर फख्र था कि हम तो आज इतने सारे लोग हैं, जब तुम ये तकब्बुर कर रहे थे तो उसके बाद क्या हुआ कि तुम्हारे लिए जीतना मुश्किल हो गया और तुम डर कर भाग रहे थे, पर अल्लाह ताला ने तुम्हारी मदद फरमाई एंजल्स के जरिए से और अल्लाह ताला ने तुम्हारे दिलों में सुकून अता फरमाया। आयत नंबर 34-35 में अल्लाह ताला फरमाते हैं कि जो लोग दूसरों का माल गलत तरीके से छीन लेते हैं और सोना चांदी जमा करते हैं और जमा कर कर के रखते हैं और अल्लाह की राह में खर्च नहीं करते, तो क़यामत के दिन यही सोना चांदी को अल्लाह ताला आग में दहकाएंगे और गर्म करके उसी से चुरके देंगे कि तुम ज़कात नहीं देते थे दुनिया में, अल्लाह की राह में सदका नहीं करते थे, खर्च नहीं करते थे, अब चको अपने जमाए हुए माल का मजा। आयत नंबर 38 से मुनाफिकीन का जिक्र शुरू होता है कि किस तरीके से उनको जब अल्लाह ताला की राह में मेहनत करने के लिए, स्ट्रगल करने के लिए निकलने का हुक्म दिया जाता है तो वो क्या करते हैं? पीछे रह जाते हैं। तो अल्लाह ताला फरमा रहे कि क्या तुम दुनिया को तरजीह दे रहे हो, दुनिया को प्रिफर कर रहे हो आखिरत के मुकाबले में, जबकि दुनिया खत्म होने वाली है, आखिरत हमेशा रहने वाली है। और अगर तुम अल्लाह ताला की राह में निकल कर अल्लाह के दीन के लिए काम नहीं करोगे तो अल्लाह ताला तुमको रिप्लेस कर देगा और दूसरे लोगों को लाएगा जो अल्लाह का दीन का काम करेंगे। पर मुनाफिकीन क्या करते थे? झूठी खस्में खाते थे, दीन से पीछे रहने के बहाने, एक्सक्यूजेस ढूंढते रहते थे और आपस में झगड़े करते थे, नमाज को सुस्ती से आते थे और बहुत ही ज्यादा डरपोक थे। देखा बच्चों, ऐसे मुनाफिकीन के क्वालिटीज हमको अपने अंदर नहीं रखने का है। फिर आयत नंबर 40 में बहुत ही प्यारे 2 पर्सनालिटीज का जिक्र होता है और वो कौन है? आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और अबू बकर रज़ी अल्लाह अन्हु। जब हिजरत के टाइम पर गारे सौर में उन्होंने पनाह ली थी, दुश्मन गार के बिल्कुल करीब आ गए थे, अबू बकर रज़ी अल्लाह अन्हु आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जान के लिए डर रहे थे, तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया न डरो न गम करो, अल्लाह ताला हमारे साथ है। और अल्लाह ताला ने उनके ऊपर सुकून नाजिल फरमाया और फरिश्तों के जरिए से मदद फरमाई।
پھر آیت نمبر 60 میں اللہ تعالیٰ زکوٰۃ کس کو دینا چاہیے 8 کیٹیگریز بتاتے ہیں۔ پھر آیت نمبر 64 65 میں اللہ تعالیٰ منافقین کے بارے میں بتاتے ہیں کہ جب قرآن کی آیت نازل ہوتی ہے تو وہ قرآن کا مذاق اڑاتے ہیں، اور جب ان سے پوچھا جاتا ہے تو کہتے ہیں کہ ارے ہم تو بس یوں ہی مذاق میں دل لگی میں کر رہے تھے۔ تو اللہ تعالیٰ پوچھتے ہیں ان سے کیا مذاق کے لیے اللہ کی باتیں، اللہ کے رسول کی باتیں ہی تم کو ملی تھی؟ اچھا تو یہ مذاق کے بدلے تمہارے کو جہنم میں ہمیشہ ہمیشہ کے لیے رہنا پڑے گا، کیونکہ قرآن، اللہ کی باتیں، رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی باتیں مذاق کے لیے تھوڑی ہوتی ہے، اس سے مذاق اور دل لگی ہرگز نہیں کرنا ہے۔ پھر آیت نمبر 67 to 70 میں اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں منافق مرد اور عورت آپس میں ایک دوسرے کے دوست ہیں، وہ نیکی سے روکتے ہیں، برائی کا حکم دیتے ہیں اور اللہ کی راہ میں مال نہیں خرچ کرتے۔ اور اس کے اپوزٹ میں اللہ تعالیٰ 71 73 میں مومن اور کا ذکر کرتے ہیں کہ مومن مرد اور عورت آپس میں دوست ہے، انہوں نیکی کا حکم دیتے ہیں، برائی سے روکتے ہیں، نماز قائم کرتے ہیں، زکوٰۃ دیتے ہیں اور اللہ تعالیٰ کے رسول کی اطاعت کرتے ہیں، ان کے لیے جنت عدن کا وعدہ ہے۔ پھر اس کے بعد قرآن کی سب سے سخت ترین آیت آتی ہے، آیت نمبر 80 اور ایون آیت نمبر 84 میں اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ منافقین مشرکین کے لیے بخشش کی دعا بھی نہیں کرنا، ان کے لیے معافی بھی نہیں مانگنا، ان کی نماز جنازہ بھی نہیں پڑھانا، ان کے خبر پر بھی نہیں ٹھہرنا۔ اگر تم 70 ٹائمز بھی ان کے لیے دعائے مغفرت مانگو گے اے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم آؤٹ آف یور مرسی اینڈ رحمت، تو بھی اللہ تعالیٰ قبول نہیں کریں گے، کیونکہ وہ لوگ شرک کی حالت میں ہی بغیر توبہ کے مر گئے۔ نمبر 81 سے 93 تک جس کے اینڈ تک اللہ تعالیٰ کنٹینیوسلی منافقین کا ذکر کرتے ہیں اور ان کی کوالٹیز بتاتے ہیں، اور کہتے ہیں کہ جب ان کو دین کی راہ میں نکلنے کا حکم دیا جاتا ہے تو کہتے ہیں بہت گرمی ہے بھائی، پھر ایکسکیوز لا رہے کیا ہے بہت گرمی ہے، تو اللہ تعالیٰ فرما رہے کہ قل نار جہنم اشد حرا، کہہ دیجئے کہ جہنم کی جو گرمی ہے وہ تو اس سے بھی زیادہ خطرناک ہے۔ جس کے اینڈ میں اللہ تعالیٰ منافقین کے اپوزٹ مومنین کا ذکر کرتے ہیں کہ وہ تو ہمیشہ اللہ تعالیٰ کے راہ میں آگے آگے رہتے ہیں، اپنی جان اور مال اللہ کی راہ میں لگاتے ہیں، تو ان کے لیے اللہ تعالیٰ کی طرف سے بہترین وعدے کا ذکر ہے۔ اس کے ساتھ ہمارا جز اینڈ ہوتا ہے۔ تو بچوں آج کا ٹیک اوے کیا ہے؟ سب سے فرسٹ پوائنٹ، ایمان لائے زبان سے بول دینا کافی نہیں ہے بچوں، عمل سے ہم کو پروف کرنے کا ہے اپنے ایمان کو۔ سیکنڈ، جو مومنین کے کوالٹیز ہے کہ ثابت قدم رہنا ہے، فرم رہنا ہے اور اللہ کا ذکر کثرت سے کرنے کا ہے، اللہ اور اللہ کے رسول کی اطاعت اور فرمانبرداری کرنا ہے، صبر کرنا ہے، یہ ساری کوالٹیز اپنے اندر پیدا کرنے کا ہے۔ تھرڈ، اللہ تعالیٰ، اللہ کے رسول اور جہاد فی سبیل اللہ، اللہ کی راہ میں اسٹرگل کرنا سب سے زیادہ بیلوڈ اور سب سے زیادہ فیوریٹ چیز ہونی چاہیے۔ فورتھ، مومن سے دوستی رکھنے کا ہے اور نیکی کا حکم دینا ہے، برائی سے روکنا ہے اور نماز قائم کرنا ہے۔ اور کیا نہیں کریں گے بچوں؟ آپس میں جھگڑا نہیں کریں گے، پرائڈ اور شو آف نہیں کریں گے، سونا چاندی جمع کر کے نہیں رکھیں گے بلکہ اللہ کی راہ میں دیں گے، اور جب بھی اللہ کی راہ میں بلایا جائے گا بہانے نہیں کریں گے، فالس ایکسکیوزز نہیں دیں گے، دنیا کو آخرت پر ترجیح نہیں دیں گے۔ نیکسٹ، اللہ کے رسول کا، قرآن کا اور دین کا کبھی بھی مذاق نہیں اڑائیں گے، اور منافقین کی جو بھی کوالٹیز ہم پڑھے ہوئے ہیں اس سے ہم کو بچنے کی کوشش کرنے کا ہے۔ جز ایٹ اے گلانس کے لیے ہم کو 5 پوائنٹس یاد رکھنا ہے بچوں۔ فرسٹ، جنگ بدر کا ذکر ہے جس کے اندر مال غنیمت اور قیدیوں کے احکامات بتائے گئے ہیں۔ سیکنڈ، مشرک اور منافقین کا ذکر ہے جن کو توبہ کی دعوت دی گئی ہے۔ تھرڈ، جنگ تبوک کا ذکر ہے۔ فورتھ، زکوٰۃ کے کیٹیگریز بتائے گئے ہیں۔ ففتھ، منافقین کا ایٹیٹیوڈ یعنی کہ ان کا رویہ، کوالٹیز کا ذکر ہے۔ تو آج کی دعا میں ہم آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے پیارے کلمات لیں گے جو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ابوبکر رضی اللہ عنہ سے غار میں کہے تھے، لا تحزن ان اللہ معنا، غم نہ کر، بے شک اللہ تعالیٰ ہمارے ساتھ ہے۔ تو انشاءاللہ بچوں اس کے ساتھ ہمارا جز اینڈ ہوتا ہے، ملاقات کریں گے نیکسٹ جز میں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔